अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौसम जैसा भी हो, गर्मी हो या सर्दी, बारिश हो या तूफान, इंसान अपनी ग़िज़ाएं ढूंढता है हर मौसम के मुताबिक। हर ग़िज़ा हर मौसम के मुताबिक नहीं होती, ज़हन नशीन रखिएगा। आज के इस गर्मी के मौसम में मैं उन मुल्कों की बात कर रहा हूँ जहाँ गर्मी है, और जहाँ सर्दी है तो वह गर्मी का इंतज़ार करें और इस नेमत से मुस्तफ़ीद हों। मेरे सामने सत्तू पड़ा है जौ का, और मेरे सामने शक्कर पड़ी है, देसी शक्कर, डार्क शुगर है, सत्तू जौ का। सत्तू की तारीख जो है हजारों साल पुरानी है। मैं मिस्र में गया, मिस्र के अजायबात देखे, मिस्र का कोना कोना फिरा, अपने तौर पे बहुत फिरा। हजारों साल पुराना सत्तू का इस्तेमाल, फिर इस सत्तू के इस्तेमाल को जो रंगा मेरे कमली वाले ने रंगा। इससे पहले हमारे जितने भी भिक्षु हैं, जोगी हैं, ऐसे लोग जो मुराकबे में रहते हैं, बुद्ध मत के, हिंदू मजहब के और मजाहिब के राहिब। मैं एक मुल्क में गया तो मुझे एक राहिब मिला। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का आसा सामने बना हुआ था, एक बूढ़ा राहिब बैठा था, उसका नाम इब्राहिम था। ये वो राहिब और ऐसे लोग अपनी ग़िज़ाओं का किफ़ायत और अपनी ग़िज़ाओं की तरतीब सत्तू से बनाए। शेख जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैंने शेख जुरजानी को देखा, वो सत्तू और पानी से फांक लेते थे। फरमाया जितना देर खाने में लगती है उतना देर में 70 बार मैं सुबहान अल्लाह ज्यादा पढ़ लेता हूं। सत्तू ग़िज़ा है, सत्तू दवा है, सत्तू हमारी जिंदगी में बीमारियों को छांटने वाली और शिफा याबी का अनोखा पैगाम है। और अगर शुगर हो जाए यानी शक्कर हो जाए, और वो भी ऐसी देसी शक्कर हो जिसमें केमिकल मिला हुआ ना हो, ऑर्गेनिक, फितरी दुनिया के करीब, ये ऑर्गेनिक दुनिया का एक में इम्तिजाज है जो नबवी ग़िज़ा भी है और तारीख़ इंसानियत में चली आ रही ग़िज़ा है। सत्तू है क्या? दो चीज़ों का इम्तिजाज है। जौ को भून लिया, भूनने के बाद पीस लिया, पीसने के बाद छान लिया, सत्तू तैयार है। शक्कर, मैं इसका एक तरीका बताऊं आपको, मैं बहुत ज़्यादा इसका तजर्बा मैंने किया है कि आप ऐसा करें, पुराना गुड़ ले लें, एक हौन दस्ता ले लें कूटने वाला, एक मोटी छलनी ले लें, पुराने गुड़ को कूटें, कूटने के बाद उस छलनी से छान लें और उस छलनी से छान लें। आपकी सबसे बेहतरीन शक्कर यही है जो मैं खुद घर इस्तेमाल करता हूं। और अगर आप चाहते हैं कि इससे भी बेहतर हो, उसे शीशे के मर्तबान में, शीशे के बर्तन में रखें। अगर मजबूरन प्लास्टिक में रख सकें ठीक, वरना शीशे में रखें। आप एक गिलास पानी ले लें, उसमें 3 चम्मच आप भरे हुए सत्तू के डाल दें। आपकी तबीयत चाहती है आप 1 चम्मच डाल दें, और आधा चम्मच या 1 चम्मच आप शक्कर का डालें, उसे घोलें, हल्का ठंडा करें, घोंट घोंट पिएं, और घोल घोल के उसमें चम्मच हिलाते जाएं कि सत्तू नीचे बैठ जाएगा। सत्तू से फायदा क्या होगा, और सत्तू हमारी जिंदगी में कहाँ मुफीद होगा, कहाँ मुआमिन होगा, और कहाँ हमारी जिंदगी में सेहत का जरिया बनेगा, इस सत्तू से पूछते हैं कि सत्तू तू हमें अपना फायदा बता, तेरा फायदा क्या है। सत्तू गर्मी का इलाज है, लू का इलाज है, हिद्दत का इलाज है, शिद्दत का इलाज है। गर्मी का, लू का, हिद्दत और शिद्दत का इलाज है। सत्तू कब्ज का इलाज है, जिन लोगों को कब्ज होती हो उसका बेहतरीन इलाज है। घोंट घोंट पिए, चुस्की चुस्की पिए। हमारे एक पुराने मुआलिज थे, वो एक बात कहा करते थे कि जो शख्स मशरूब को, दूध है यानी जैसे ये सत्तू है, ये मैं इसको दिखाऊं आपको, शक्कर है मसलन, शक्कर को आपने घोला, सत्तू को घोला, दूध है, सत्तू है, कोई भी मशरूब है, तो उसको बड़े बड़े घोंट ना पिए, बड़े बड़े घोंट, आहिस्ता आहिस्ता पिए। आंतों की हरकत को अगर ठीक रखना है, कब्ज का इलाज चाहना है, जिगर की बीमारियां ऐसी हैं जिसमें हाथ पांव में जलन है, खास तौर पे शुगर के मरीज, ऐसे मरीज जो बहुत ज्यादा ग़िज़ाएं खा चुके हैं, गर्म किस्म की स्पाइसी और मसालादार चीज़ें, उनको अगर मसालादार चीज़ों को उनका इलाज करना है तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है, इंतहाई सेहतमंद ज़िंदगी के लिए सत्तू बहुत बाकमाल चीज़ है। अपनी नस्लों को इसका आदी बनाएं, अपनी नस्लों को इसका आदी बनाएं। आपकी नस्लें सत्तू से शनासाई पैदा करें। जो मसनूई बोतलों में सत्तू आ गए हैं, जिनका मैं झागदार सत्तू हैं,
جن کے فائدے نہیں ہیں، میں ان کو ستو کہہ رہا ہوں، وہ ستو نہیں ہے، ویسے ان کا زندگی سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ ان فطری زندگیوں میں اپنی زندگیوں کو شامل کریں، فطری غذائیں، فطری دوائیں، آرگینک چیزیں، ایسی چیزیں جو ہمارے اندر کو جا کے لگے۔ تو ستو قبض کا علاج، گرمی کا علاج، ہائی بلڈ پریشر کا علاج، سانس پھولنے کا علاج، جن لوگوں کو پسینہ ہاتھ پاؤں میں بہت زیادہ آتا ہو، بیٹھے بٹھائے چلنے سے پسینہ زیادہ آتا ہو، سانس زیادہ پھولتا ہو، 2 قدم چلے سانس پھولتا ہو، اس کے لیے بہت باکمال چیز ہے۔ میں ستو کا ایک اپٹن بنایا کرتا ہوں، غازہ اپٹن فیشل ایک بنایا کرتا ہوں۔ آئے میں آپ کو وہ چیز بتاتا ہوں۔ ستو 1 چمچ لے لیں، اس میں سے ہلکی سی شکر ملا لیں، اور شکر ملانے کے بعد اس کا پیسٹ بنائیں۔ پیسٹ بنانے کے بعد آپ اگر تجربہ کرنا چاہتے ہیں، ہاتھوں پہ ملیں، ملیں اس کو، ملیں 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 10 منٹ تک اس کو ہاتھوں میں ملیں، اور ہاتھوں میں ملتے ہوئے خاص طور پہ انگلیوں کے یہ حصے جہاں جلد اکٹھی ہوتی ہے، ہمیشہ میل یہاں زیادہ جمع ہوتی ہے، یہ حصے یہاں، ان کو ایسے ملیں۔ آپ ملیں گے، اس کے بعد اس کو 1 گھنٹہ چھوڑ دیں۔ اس کے بعد اس کو دھونا ہے، لیکن دھونا بھی ستو سے ہے، ستو سے دھونا ہے۔ شرط یہ ہے، یہ پانی ضائع نہ ہو، رسک ہے، کہیں میدان میں کہیں چیزوں میں ڈال دیں، مجبوری ہے اور بات ہے۔ اب اس کو بہت زیادہ اس کو ملنا ہے، آپ صرف 3 دن اس ہاتھ کو ملیں، اس ہاتھ کو نہ ملیں۔ 3 دن کے بعد اس ہاتھ اور اس ہاتھ میں فرق دیکھیں۔ یہ میرا ایجاد کردہ نہیں ہے، یہ ہزاروں سال پرانے تجربات اور پرانی کتابوں میں یہ لکھا ہے۔ حسن و جمال کے لیے جہاں ستو کا اندرونی استعمال، وہاں ستو کا بیرونی استعمال۔ حسن و جمال کے لیے جہاں ستو کی اندرونی زندگی میں صحت یابی، وہاں بیرونی زندگی میں صحت یابی۔ اور ستو کو گھونٹ گھونٹ پئیں۔ پھر بار بار ایک بات بار بار کیوں دہرا رہا ہوں، ہماری فطری زندگی سے، ہماری نسلوں سے، ہماری عام شناسائی سے یہ غریبوں کا مشروب بن گیا ہے، جبکہ یہ بادشاہی اور شاہی مشروب تھا۔ بادشاہ اس کو کیوں کس وقت استعمال کرتے تھے؟ جب ملکوں کے، ریاستوں کے حملے ہوتے تھے، جب ان کے قلعے کے ارد گرد حصار ہوتا تھا، تیروں کی بوچھاڑ ہوتی تھی، اور توپوں سے پتھر کے گولے گر رہے ہوتے تھے، اس وقت ستو کا استعمال ان کے دل کی تقویت کے لیے، ذہنی سکون کے لیے، جس کو ہم ٹینشن انزائٹی کہتے ہیں، اس کے لیے بہت زبردست چیز ہے۔ اگر ذہنی سکون چاہتے ہیں، ٹینشن کا علاج چاہتے ہیں، بلڈ پریشر کو ختم کرنا چاہتے ہیں، زندگی میں صحت اور گرمی کا علاج چاہتے ہیں، ستو سے دوستی کریں اور ستو کو استعمال کریں۔ اگر آپ ستو کو بہت باریک نہ پیسیں گے، آپ کو فائدہ زیادہ ہوگا۔ ستو کو بہت باریک پیسیں گے، فائدہ کم ہوگا۔ ستو کو کوشش کریں کم باریک پیسیں، اس میں فائبرز، اس میں آپ کی صحت اور یہ آرگینک کے اصولوں کو اور زیادہ بڑھاتا چلا جائے گا۔ آئیں صحت کو تلاش کریں، زندگی کو تلاش کریں، اور صحت اور زندگی کو ایسے انداز سے صحت مند رکھیں کہ ہم انسانیت کی خدمت کر سکیں اور رب کو راضی کر سکیں۔ انسانیت کو خدمت کی اشد ضرورت ہے، لوگ بہت دکھی ہیں، چاہے وہ جس مذہب، فرقے، رنگ، نسل کے ہوں۔ ہمارا مقصد ان کی خدمت ہے اور ان تک خیر پہنچانا ہے۔ ستو آپ کی پکار چاہتا ہے، آپ سے محبت چاہتا ہے، آپ سے پیار چاہتا ہے، اور پھر آپ اس سے پیار کریں، یہ آپ کو پیاری زندگی، بہترین سکون کی نیند، جن کو نیند نہیں آتی اس کے لیے لاجواب چیز ہے، بہترین سکون کی نیند اور پرسکون زندگی اور راحت کا انوکھا نظام۔ دیر نہ کیجیے، ستو کو پکاریں، وہ تیار ہے آپ کی خدمت، آپ کو راحت پہنچانے کے لیے۔ آپ سدا راحت میں رہیں، سدا خوشیاں آپ کے ساتھ رہیں۔ السلام علیکم۔